अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। जम्मू कश्मीर में हाईटेक रेल कनेक्टिविटी को बड़ा फरोग देते हुए नई परचम बरदार जम्मू श्रीनगर वंदे भारत एक्सप्रेस पहली बार माता वैष्णो देवी कटरा तक चली। मुसाफिरों की जानिब से जबरदस्त रद्दमल मौसूल हुआ। मरकजी वजीर अश्विनी विष्णु, बीजेपी जम्मू कश्मीर के सदर और राज्यसभा MP सत्य शर्मा, CA और दीगर मोअज़्ज़िज़ीन के साथ इस तारीखी मौके की मुनासिबत से सेमी हाई स्पीड ट्रेन में सवार हुए। सफ़र राब्ते के जश्न में बदल गया। ट्रेन की वीडियोज़ में मुसाफिरों, जवानों और बूढ़ों शमुल बच्चों को खुशी और जोश का इजहार करते हुए दिखाया गया। सरकारी दरबार मूव का काफिला श्रीनगर जाते हुए खाजीगुंड में न्यू गांटल से गुजरा। सिविल सेक्रेटरीट के साल में 2 बार शिफ्ट के हिस्से के तौर पर सिक्योरिटी और ट्रैफिक ये नकल व हरकत सख्त हिफाजती इंतजाम के दरमियान हुई और काफिले के हमवार और वाक़यात से पाक गुजरने को यकीनी बनाने के लिए कौमी शाहराह पर मुनज़्ज़म ट्रैफिक की नकल व हरकत नाफिज की गई। इसके अलावा JNK पुलिस, CRPF और महकमे ट्रैफिक के सीनियर अफसरान ने नकल व हरकत की निगरानी की। जम्मू से श्रीनगर तक अहम मुकामात पर सिविल और पुलिस के दस्ते तैनात थे। भाई तीर जाते बोलो। आने वाले बल्दियाती इंतखाबात से कबल एक काबिल ज़िक्र सियासी पेशरफ्त में भारतीय जनता पार्टी, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी और नेशनल कॉन्फ्रेंस के कई कारकुनों ने शुमाली कश्मीर के ज़िले बांडीपुरा के सोनावारी हलक़े के नौगाम इलाके में जनता दल यूनाइटेड JDU में शमूलियत इख्तियार की। शमूलियती तकरीब JDU ज़िले सदर बांडीपुरा GM डार की मौजूदगी में मुनक़्क़िद हुई, जिन्होंने पार्टी में नए आने वालों का गर्मजोशी से खैर मक़दम किया। उन्होंने यकीन ज़ाहिर किया कि उनकी शमूलियत से पार्टी को निचली सतह पर नुमायां तौर पर तक़वियत मिलेगी, ख़ास तौर पर आने वाले अर्बन लोकल बॉडी और पंचायती इंतखाबात के पेश नज़र। पूरा टाइम हो गया। वीडियो चला हो रहा है तो वीडियो सब पाक से क्या चीज़ आता था रात या बच्चे बकरस खुश आज का बात आसन चीज इसमें बड़े तय तरफ शुक्रिया अदा किया तक पर टाइम खास मदा मकसद DDC सरपंच पंच इलेक्शन अमे खतर आज योर यमो बोलमत यमो थो अतनस कोर नई जाय खड़ा यमो कर बड़ बार जॉइनिंग बस बिलाल साहब मुबारकबाद दिवान टीम मुबारकबाद दिवान यह नो बॉडी फुल जॉइनिंग तो बस वन वन हमेशा के लिए तो जो पकान बस तैयार 2 आवर सत ये तो तुम मसल मसल कह बस कर खतर कुन तैयार कुछ डिपार्टमेंट हक पन बस हक बस वन खास कर डिपार्टमेंटस मेहरबानी कर तुम खतर जल्द से जल्द कदम यह गो मोहम्मदी गरीब ये DDC वगैरह सरपंच MLA सब सोन गरीब बिल्कुल दबान आम नजरअंदाज आम कर खास कर रिक्वेस्ट कर एडमिशनस और कि एडम सबस ये करो पान विजिट या तो वो गरीब आवाम कित नीर खर शर यम जन बेमार मोज बेन कोर कह तम जन पे नबर कड़ कित पकन ये करो फौरी तौर कर फौरी तौर लगे अत बाकी यह चीज मे अगर कुछ जाए ग्राउंड ये यूत वो 20 लाख रुपये आम ग्राउंड खत त्राना मे समझ रुपये आय गई कोत अत 4 गाड़ त्राम 2 गाड़ त्राम अगर अत ग पलो कड़ो स्रा निको कर बनेमत वलोर अगर अम खत 20 लाख रुपये 20 लाख रुपये कोत कर क्या हिसाब ठेकेदार कोत गई डिपार्टमेंट कोत गो यमो यह दिस तुम कोत गई यूतमन आज कमित कि दानली यूतमन और पे चंद मज त्रावान
تیل کیا فائدہ گورنمنٹ تراؤن مجھ باسان تیل کرو گورنمنٹ فنڈ سورے واپس اتھ ضرورت یل ہور آو یہ متے چند ژور فائدہ کیا درو نت گوس آسان سون ڈپارٹمنٹ یہ سہ اس ات رچ رچ حسابی بس ام خاطر شرمند گومت یت ات وات یہ حالات وچت یہ حالات گراؤنڈ ست خاص کر غریب اخ کیا ناو محمد یوسف کلو بہ آوس یت خدا کی قسم پکن موقع کہ بہ ترو ویڈیوس مز یہ مہربانی کر فوری طور تلیو قدم کر تلیو قدم یہ مسئلہ ٹھیک کر باقی وسلام خاک کے علاقے میں بنیادی ڈھانچے کو مضبوط بنانے کی طرف ایک اہم قدم میں ایم ایل اے نے مالپورہ سے خواجہ گنڈ کھاگ تک سڑک کی ترقی کا سنگ بنیاد رکھا۔ مقامی باشندوں نے اپنے دیرینہ مطالبات کو حل کرنے اور علاقے میں انتہائی ضروری ترقیاتی کام شروع کرنے پر ایم ایل اے کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے اس منصوبے کو ایک بڑا ریلیف قرار دیا جس سے رابطے میں بہتری آئے گی اور مقامی آبادی کے لیے نقل و حمل میں آسانی ہوگی۔ تم بغیر تھی محبتی خاک تہد ساتھ گھ مے آسن انشاءاللہ فرحمان ون اکوے چیز کہ مے ونان کی ہتس ثت بیس پاٹ ہول کرور لگ بھگ یہ 2.5 کرور 2 کرور 30 لچھ یہ ٹوٹل گھان یتنس یت زن یہ سڑکن ہز تو سلسلس مز فاروق صاحب ساری چونکہ ٹائم مے تھومس یہ خاک بلاکچ میٹنگ میں جلسہ لکھان چیز صرف یہ کہ مے باقی چیز کیا قانون انشاءاللہ تمن ست کر بٹ صاحب جلدی ریویو میٹنگ شکر ہے اللہ کا کہ چاہے روڈز ہیں چاہے ہسپتال ہے چاہے ایجوکیشن ہے چاہے ٹورزم ہے ہر کسی محکمے کی طرف میں توجہ دے رہا ہوں کیونکہ ان لوگوں نے مجھے ووٹ اسی لیے ڈالا ہے کہ خان صاحب کانسٹیچوئنسی کی تعمیر و ترقی کے لیے میں ان کی خدمت کروں اور ڈپارٹمنٹوں میں پرسویشن کر کے ان کے جتنے بھی کام ہو سکتے ہیں وہ انجام لاؤں۔ مگر چونکہ یہ یوٹی ہے آپ کو پتہ ہے ان کو بھی پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے اسٹیٹ گورنمنٹ اور یوٹی میں بہت فرق ہے مگر پھر بھی ہماری سرکار کی خاص کر عمر اللہ صاحب کی ابھی کل ہی ہم نے اس کو روڈ ڈیولپمنٹ منسٹر سینٹرل کیبنٹ منسٹر اور اس کا پی ایم جے ایس وائی بھی اسی کو ہے ایگریکلچر بھی اسی کو ہے اور روڈ ڈیولپمنٹ بھی وہ آئے تھے اور ان کو ریکویسٹ کر کے ان سے کم 3,000 کروڑ روپیہ ایڈیشنل لیے۔ اسی طرح سے چاہے عمر صاحب ہے یا کیبنٹ کے وزراء ہیں یا ڈپٹی سی ایم خاص کر جن کو میں لیتا ہوں کوئی بھی کام اپنی کانسٹیچوئنسی کا کوئی بھی روڈ ان کو میں لیتا ہوں تو وہاں سے میں سینکشن لاتا ہوں تو ان کا بھی شکر گزار ہوں۔ غرض یہ ہے کہ میری کوشش ہے کہ میں لوگوں کے آزمائش پر اتروں اور جو کام آج تک 40 سال میں نہیں ہوئے جو لوگ یہ دعویٰ دیتے تھے ہم نے خان صاحب کانسٹیچوئنسی کو ایک گولڈ مائن بنائی ہے واقعی بنائی ہے ایک اپنے گاؤں کے لیے ان شخصوں نے اور اپنے گھر کے لیے نہ کہ علاقے کے لیے۔ جس طرح سے میں اس وقت خاک سائڈ بھی دیکھتا ہوں بطریل سائڈ بھی آریزال سائڈ بھی خان صاحب سائڈ بھی یکساں ترقی۔ اگر میں نے خان صاحب سائڈ کے روڈ 1-2 کا ادگھاٹن کیا اور آج ہی میں نے یہاں جہاں پہ میں ہوں اس وقت کھوجگنڈ ملپورہ خاگ اس روڈ کا ادگھاٹن کیا یہ بھی بہت سالوں سے ایسے ہی پڑا تھا اور جو یہ سڑکیں تھی جس میں میگڈم بھی نہیں ہے وہ بھی سینکشن کرا دیا ان روڈوں کو یہاں تعمیر و ترقی کے لیے اس وقت جو میں آیا ہوں۔ اور اسی طرح سے 3 ہی ایریاز میں ابھی میں پرسوں جا رہا ہوں وتریل سائڈ
गर्ज ये कि अगर अल्लाह ने मुझे चुना है तो मुझे आजमाइश है कि मैं इलाके के हर किसी गाँव, जो पिछड़े हुए गाँव है या कि एडवांस गाँव है, यकसान तरक्की के लिए देखूं। और ख़ासकर मेरी नौजवानों को अपील है कि वो आए, नौकरी के पीछे नहीं रहे। तोसमदान हमारे पास है, उसको तमीर और तरक्की का एक ज़रिया बनाए। खाक तक मैं उसको यही इंजीनियर साहिबान जिनका पर मुझे फ़ख्र है, एक्जन साहब है, AWE साहब हैं, और भी टूरिज़म डिपार्टमेंट के इस वक्त तोसमदान बंद था, वो भी अब खुल गया है, तो उसका ऑर्डर भी जल्दी इम्प्लीमेंट हो जाएगा। खाक तक मैं उसको टूरिज़म के वसाइल पैदा करूँगा और इन नौजवानों को रोज़गार वहाँ मिलेगा। नौकरी मांगने के बजाय दूसरों को नौकरी देना, वही सबसे बड़ा इंटेलेक्चुअल और नौजवान है जो दूसरों को रोज़गार देगा। मेरा ये मिशन है और इंशाअल्लाह रहमान मैं इनकी खिदमत करता रहूँगा और आगे भी। अभी 3-4 साल है, 3.5 साल है, मेरी कोशिश होगी कि मैं इनकी आजमाइश पर उतरूँ। बाकी अल्लाह के हाथ में। शुक्रिया, वस्सलाम। शहरियों, समाजी कारकुनों और सियासी कारकुनों से मुसलसल 5 मुलाकातों के बाद आबिद हुसैन खान को मुत्तफ़िक़ा तौर पर गेटवे ऑफ कश्मीर वेलफेयर फोरम काजीगुंड का सदर नामज़द किया गया और दर्ज झैल अहदेदारों का भी ऐलान किया गया। आबिद हुसैन खान सदर बोनीगाम, मीर मुदस्सिर नायब सदर चेमुल्ला, बिलाल अहमद देवा जनरल सेक्रेटरी पंजाब, ज़मीर अहमद एडिशनल जनरल सेक्रेटरी कोरेगाम, एडवोकेट इसहाक हुसैन सेक्रेटरी चराट, एडवोकेट अब्दुर्रहमान तांत्रे ऑर्गेनाइज़र इक्कन और अब्दुल हमीद कोऑर्डिनेटर वानपुरा और गद मोहिउद्दीन तांत्रे खजांची शामपुरा, डॉक्टर सोहेल चीफ तर्जुमान चराट, खुर्शीद अहमद पारे तर्जुमान शमपुरा, मोहम्मद शफी वानी कोऑर्डिनेटर ट्रेड एसोसिएशन, मोहम्मद यूसुफ राठौर मुशीर कोरेगाम, तारिक अहमद वानी सोशल मीडिया इंचार्ज काजीगुंड मुकर्रर किए गए।